बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, दुनिया की ये पहली मस्जिद नबी की ऐसी वीडियो है जो आपको मदीना कर देगी। ये जो आप मस्जिद देख रहे हैं ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने हाथ की बनवाई हुई मस्जिद है। और आप देख रहे हैं कि अतराफ़ में सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन और अज़वाज मुतहरात के घर थे। ये जो आप घर देख रहे हैं ये सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा का मुबारक घर था जो मस्जिद नबी के बिल्कुल साथ था। और इधर सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा का मुबारक घर, ये बिल्कुल दोनों करीब ही थे। सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के मुबारक घर में और मस्जिद नबी के बीच में एक दरवाज़ा था जहाँ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में दाखिल होते थे। ये वही जगह है जहाँ आज रोज़ा मुबारक बना हुआ है। नीचे एक ही कमरा था और ऊपर एक छोटा सा चबूतरा जैसा कमरा था। सामने एक सहन था। कमरे का साइज़ और सहन का साइज़ बराबर ही था। खजूर के पत्तों की बनी हुई दीवार और लकड़ी का एक दरवाज़ा था। यहीं से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया करते थे और सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के घर में दाखिल होते, जो आज रोज़ा रसूल में ये वाली जगह आप देख रहे हैं। तो ये वो बरामदा आपको दिखाई दे रहा है, सहनसा जो मस्जिद नबी में जहाँ से दरवाज़ा खुलता था। और ये सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा का मुबारक घर। ये वो चबूतरा आप देख रहे हैं, ये बहुत छोटा सा था कमरे के ऊपर बना हुआ, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी जाया करते थे। ये सैयदा हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा का मुबारक हुजरा, जहाँ आज आप जब खड़े होते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद पेश करने के लिए, सलाम पेश करने के लिए, ये वो जगह है। बाईं तरफ मस्जिद नबी का आप छत देख रहे हैं और दाईं तरफ सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा का मुबारक घर। तो ये जगह है जहाँ पर आप खड़े होते हैं, यहाँ सैयदा हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा का घर था। तो नाज़रीन, यहाँ आप मस्जिद नबी के छत से मनाज़र देख रहे हैं कि सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा का बाईं तरफ और दाएं तरफ सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा का घर कैसे दिखाई देता था। ये बायां वाला सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा का यानी हज़रत अली का घर। ये जो आप देख रहे हैं ये मिंबर शरीफ था मस्जिद नबी में, और ये मिंबर शरीफ आज भी यही इसकी जगह है जो कि एक मदीना की औरत ने तोहफे में बना के दिया था। 3 लाइनें थीं जो कि खजूर के तनों की बनी हुई थी जो आप देख रहे हैं। और इनके पीछे जो आप जगह देख रहे हैं वो दरवाज़ा था बाब जिब्रील। ये वो दरवाज़ा है जो सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के मुबारक घर में खुलता था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी रास्ते से आते और जाते थे। ये दरवाज़ा आज भी मौजूद है जो कि मदीना में ग्रिल में बना हुआ है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने और जाने की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस एरिए को रियादुल जन्नह बना दिया, यानी जन्नत के टुकड़ों में से एक टुकड़ा बना दिया। ये क़यामत में उठा लिया जाएगा। ये वो जगह है जहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलकर जाया करते थे उस दरवाज़े के अंदर, जो अभी आपने थोड़ी देर पहले देखा। और ये आज के मनाज़र हैं। यहाँ मैंने 2 तस्वीरें भी आपको दिखा दी, ये 10 हिजरी तक की और ये 1447 यानी आज की है। तो आप दोनों में डिफरेंस देख लीजिए जी। ये बाब जिब्रील था उस वक्त, जो कि बाब जिब्रील आज आप देख सकते हैं कि कहाँ पर है। तो ये बाब जिब्रील से जब आप खड़े होते थे, बाहर निकलते थे, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में, तो सामने सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा का मुबारक घर नज़र आता था, जो कि बहुत लोग कहते हैं कि उनके घर से दरवाज़ा खुलता था, उनके घर के सामने से ये दरवाज़ा खुलता था और इधर सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा का मुबारक घर आता था। ये एक सीढ़ी सी बनी हुई थी जहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊपर चढ़ते थे और इस चबूतरे में जाते थे जिसको मुबशरा कहते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अहादीस में आपने पढ़ा होगा कि एक दफ़ा 3 दिन के लिए अपने आप को कमरे में बंद कर दिया था। तो ये वही जगह है जो छोटा सा चबूतरा आप ऊपर देख रहे हैं, इसको मुबशरा कहते हैं। तो ये दरवाज़ा है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरा मुबारक में खुलता था। यही सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा का घर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहीं ज़्यादा आराम फरमाया करते थे। आज रोज़ा रसूल भी इसी के अंदर ही है। तो आए दरवाज़ा खोल कर देखते हैं कि अंदर से ये कैसा था। नाज़रीन, बड़े खूबसूरत मनाज़र हैं, दुरूद पाक पढ़ लीजिए। और ये आप अंदर से देख रहे हैं, ये चटाई है नीचे और ये सादी सी दीवार मट्टी का लेप किए हुए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो बिस्तर मुबारक जो आप देख रहे हैं, ये दाएं तरफ बिस्तर मुबारक था इस कमरे के। और ये कुछ चीज़ें आपका थैला वगैरह, मशकीज़ा वगैरह। तो यहाँ से किबला की डायरेक्शन दाएँ तरफ बनती है जो आप देख रहे हैं। तो यहाँ पर ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसी बिस्तर पर ही वसाल हुआ और इसी जगह पर ही हदीस के मुताबिक
جو ہے وہ قبر مبارک بنائی گئی۔ جب آپ کھڑے ہوتے ہیں سلام پیش کرنے کے لیے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے چہرہ مبارک اسی طرف ہوتا ہے، یعنی قبلے کی طرف ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی قبر بنی، پھر سید ابو بکر رضی اللہ عنہ کی بنی، اور پھر سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ نے اپنی چارپائی بائیں طرف کر لی اور بیچ میں کپڑا لگوا دیا۔ یہ جو کپڑا لگا ہوا ہے یہ تب تک رہا جب تک سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی تیسری قبر مبارک نہیں بنی۔ تو قبر بنتے ہی سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ نے یہ باقاعدہ ایک دیوار بنوا دی اور بیچ میں زائرین کے لیے ایک دروازہ بنوا دیا گیا، لوگ آتے اور یہاں سے سلام پیش کر کے باہر چلے جاتے۔ تو اس طریقے سے یہ کمرہ تھا، اور اتنی سی جگہ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس بچی جو کہ حضرت عمر بن خطاب کی شہادت کے بعد سے لے کے جب تک آپ حیات رہیں اسی تھوڑی سی جگہ میں آپ رضی اللہ عنہ نے قیام فرمایا، اور باقی کمرہ میں 3 مبارک قبریں تھیں۔ تو یہ اندر آپ کو دیوار دکھائی دے رہی ہے۔ جیسے ہی سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کی وفات ہوتی ہے تو دروازہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا جاتا ہے حجرہ کا، لکڑیاں لگا دی جاتی ہیں کیلوں کے ساتھ، اور اب نہ کوئی اندر آ سکتا ہے نہ کوئی جا سکتا ہے۔ یہ کافی عرصے تک ایسے ہی رہا کہ ایک دن 88 ہجری کی بات ہے کہ 88 ہجری میں جب عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا دور تھا تو مدینہ منورہ کی یہ ایک دیوار گر گئی حجرہ رسول کی۔ مدینہ میں کافی بارش ہوئی تھی، دیوار کے گرنے کے بعد عمر بن عبدالعزیز نے یہ دیوار بنوا دی اور ایک کالے پتھروں کی ایک اور مضبوط دیوار اس کے ارد گرد بنوا دی۔ بعد میں یہ سارے حجرات جو تھے وہ 91 ہجری میں جو ازواج مطہرات کے حجرات تھے، یہ خلیفہ نے مشورہ کر کے یہ سارے کے سارے جو ہے وہ گرا دیے تمام حجرات سوائے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور مسجد کی توسیع کر دی۔ اور اب جب مسجد کی دیوار اس طرف آ کر بنی تو یہ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم چوکور پورا کا پورا حجرہ اب مسجد نبی کے اندر آ گیا۔ آپ دیکھ رہے ہیں جیسے تصویر میں، تو اب یہ خانہ کعبہ کی طرح دکھائی دیتا تھا نیچے سے۔ تو لوگ آتے تو عمر بن عبدالعزیز کو یہ خیال آیا کہ کہیں لوگ اس کو خانہ کعبہ کی طرح طواف نہ شروع کر دیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی بھی تو بہت عظیم ہستی ہے۔ تو 91 ہجری میں خلیفہ عمر بن عبدالعزیز نے ایک 5 کونوں والی دیوار بنوا دی تاکہ یہ خانہ کعبہ سے بالکل علیحدہ ہو جائے، یہ ٹوٹل ڈیفرنٹ نظر آئے۔ تو اس کے بعد یہ 5 کونوں والی دیوار یہاں پر رہی اور کافی عرصہ تک یہ دیوار یہیں تک کیا رہی۔ آج بھی یہ 5 کونوں والی دیوار موجود ہے۔ آج جب کہ میں بات کر رہا ہوں تو اس وقت باب جبرائیل یہاں تھا جو آج بھی موجود ہے، اور مسجد نبی میں نماز کی جگہ آپ دیکھ رہے ہیں جیسے اوپر چھت تھا بنا ہوا، اور مسجد نبی۔ بعد میں خلیفہ عمر بن عبدالعزیز نے تھوڑی سی اور تبدیلیاں کی کہ پتھر لگوا دیے جہاں پر ریت تھی تو تاکہ کیچڑ نہ بنے بارش میں، اور اس کے بعد تمام کی تمام مطلب یہ ہے کہ مشورے کے بعد 93 ہجری میں مسجد نبی کو مکمل طور پر گرا کر ایک نئی مسجد کی نئی عمارت بنائی گئی جس میں 4 مینار بھی بنائے گئے، اور بیچ میں وضو خانے کی خالی جگہ چھوڑی گئی ہوا کے لیے جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، اور بیچ میں حجرہ مبارک کا چھت آپ دیکھ رہے ہیں کیسے دکھائی دیتا تھا۔ اس کے بعد 168 ہجری میں ایک اور توسیع ہوئی اور اس میں حجرہ مبارک یہ آپ دیکھ رہے ہیں، اس کے اوپر گنبد نہیں تھا لیکن بیچ میں ایک وضو خانہ تھا، اور مسجد نبی کی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک کافی بڑی عمارت بن چکی تھی، 4 کے ساتھ 2 اور مینار بنائے گئے تو اب ٹوٹل 6 مینار ہو گئے۔ بعد میں جا کے مسجد نبی میں حجرہ رسول کے اوپر سفید گنبد ایک بنایا گیا تھا 1277 ہجری میں، تو یہ سفید گنبد بنا۔ تو یہ ہے وہ دور جس کی تصویریں ہم آج بھی دیکھتے ہیں، جب کیمرے کی ایجاد بھی ہو گئی تھی تو یہ مسجد نبی یعنی کہ 200 سال سے آپ ایسے ہی دیکھ رہے تھے۔ بعد میں سعودی حکومت نے آ کے اس کی توسیع شروع کی 1985 میں۔ یہ جو مسجد نبی کا ماڈل دیکھ رہے ہیں یہ 1950 تک تقریباً ایسا ہی رہا، عیسوی کی بات کر رہا ہوں 1265 ہجری تک یہ مسجد نبی ایسی ہی تھی جیسے آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو اس کے بعد اس کی توسیع ہوئی تو سعودی حکومت نے اس کی تقریباً مکمل تمام چیزیں تبدیل کر دی سوائے مسجد نبی کا وہ حصہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت سے چلا رہا تھا۔ یہ وہ اصلی تصاویر ہیں جب کیمرے کی ایجاد کے بعد مسجد نبی آپ دیکھتے تھے۔ یہ دیکھ لیجئے، یہ ہے وہ ساری تصاویر جو آپ دیکھ رہے ہیں، اور اس کے بعد توسیع ہوتی گئی۔ تو 1986 کی توسیع کے بعد جو مسجد نبی آپ دیکھ رہے ہیں وہ یہ ہے، اور آج یہ پورا مدینہ جتنا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھا اتنی بڑی پوری مسجد نبی آ چکی ہے۔ جزاکم اللہ خیر۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔